हमारा 10वां बुर्ज है बुर्ज जदी की हफ्तावार मुकम्मल रहनुमाई। इस हफ्ते बुर्ज जदी के अफराद के लिए गहराई में सोचने का वक्त है। आपकी मुखलसियत और मेहनत आपको कामयाबी की राहों पर ले जाएगी, लेकिन ये भी जरूरी है कि आप पाबंदी और सब्र के साथ हर कदम उठाएं। आपको इस हफ्ते मुश्किलात का सामना हो सकता है, मगर दिल जमी और मुस्तर फैसले आपको इन चैलेंजेस को शिकस्त देने में मदद देंगे। कैरियर और माली मामला। कैरियर में इस हफ्ते आपको नए मौके मिलेंगे और अगर आपने पहले किसी प्रोजेक्ट या काम में मेहनत की है तो इसका मुनासिब नतीजा आपको मिलेगा। सब्र और ध्यान से आप अपने पेशेवराना मामलात में कामयाबी हासिल करेंगे, लेकिन अगर आपको किसी नई सरमायाकारी का फैसला करना है तो पाबंदी के साथ इसमें गौर व फिक्र करें। माली फैसलों में होशियारी और कोर्ट से काम लें ताकि आपको कोई नुकसान न हो। ये वक्त है कि आप अपने अखराजात पर काबू पाएं और मुनासिब सरमायाकारी करें। आपको किसी नया कारोबार शुरू करने की फिक्र हो सकती है, लेकिन याद रखें आपकी मेहनत और अज़म आपको कामयाबी की तरफ ले जाएंगे, लेकिन जल्दबाजी से बचें। खानदानी और जाती ताल्लुकात। खानदानी ताल्लुकात में इस हफ्ते मोहब्बत और तामुन का माहौल होगा, लेकिन आपको कभी कभार कुछ मुश्किलात भी आ सकती हैं। आपको अपने खानदानी अफराद के साथ बातचीत में सब्र और समझदारी से काम लेना होगा ताकि रिश्ते मजबूत रहें। अगर आप किसी से बातचीत करना चाहते हैं तो आपकी मीठी ज़बान और मौसर बातचीत आपके ताल्लुकात को बेहतर बना सकती है। सोशल ताल्लुकात में आपको कुछ चैलेंजेस का सामना हो सकता है। आपको अपने जज्बात पर काबू रखना और सब्र से काम लेना होगा। सेहत व तर्ज जिंदगी। इस हफ्ते आपकी सेहत में कुछ उतार चढ़ाव हो सकता है, लेकिन अगर आप सेहतमंद तर्ज जिंदगी अपनाते हैं तो आपके लिए बेहतर नताइज हो सकते हैं। वर्जिश और मुनासिब नींद आपकी तवानाई को बढ़ा सकती है। अपने जिस्म की देखभाल करें और ग़िज़ाई तवाज़ुन को बेहतर बनाने की कोशिश करें। ज़हनी सुकून और जिस्मानी तवानाई के लिए हल्की वर्जिश और मुराक़बा को अपनी रोजाना की आदत बनाएं। आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए और जिस्मानी वर्जिश को अपनी रूटीन में शामिल करें। रूहानियत और अंदरूनी तरक्की। इस हफ्ते आपकी रूहानी तरक्की के लिए बेहतरीन वक्त होगा, खासतौर पर अगर आप अपने अंदर की आवाज़ को सुने। आपको अपनी रूहानियत और नजरियात पर तवज्जो देनी चाहिए। यकीन और सब्र से आप अपने मकसद को हासिल कर सकते हैं। आपके लिए गौर व फिक्र की गहरी जरूरत है ताकि आप अपने मकसद को बेहतर तौर पर समझ सकें और अपनी जिंदगी की राह को वाज़ेह कर सकें। आपके लिए इस हफ्ते का खास पैगाम। पाबंदी, सब्र और हिकमत से हर कदम उठाएं और अपने कामों में गहराई से सोचें। कामयाबी और सुकून आपकी मेहनत का नतीजा है। इस हफ्ते आपके लकी रंग है सफेद, नीला और सब्ज। हमारा 11वां बुर्ज है बुर्ज दिलों की हफ्तावार मुकम्मल रहनुमाई। बुर्ज दिलों के अफराद के लिए इस हफ्ते एक नई रोशनी की गुजरगाह नजर आती है। आपका जहन तेज और मुतहरक रहेगा, जो कि आपको मुख्तलिफ शोबों में कामयाबी की तरफ ले जाएगा। आपके अंदर एक नया जज्बा और नया अज़म पैदा होगा और आपकी सोशल जिंदगी में मजीद रंग भरेंगे, लेकिन आपको अपनी खुद मुख्तारी और मामलात में तवाज़ुन बरकरार रखने की जरूरत है। कैरियर और माली मामलात। कैरियर में इस हफ्ते आपको नए मौके मिलेंगे और अगर आपको किसी प्रोजेक्ट में मुश्किल हो रही थी तो वो अब हल हो जाएगी। आपके तख्लीकी ख्यालात और नई सोच को कदर की निगाह से देखा जाएगा। आपका ध्यान ज्यादातर टीम वर्क की तरफ जाएगा और आप अपनी समाजी महारतों का बेहतरीन इस्तेमाल करेंगे। माली फैसले करते वक्त मुहतात रहें। इस हफ्ते आपके पास सरमायाकारी या किसी अहम खरीद के मौके आ सकते हैं, लेकिन इन्हें सोच समझ कर करें। अगर आपने पिछले कुछ अरसे में माली खतरे लिए थे तो आपको इसका मुनासिब नतीजा मिलेगा, मगर ये भी जरूरी है कि आप अपनी माली हिकमत अमली पर तवज्जो दें ताकि मुस्तकबिल में माली इस्तेकाम हासिल कर सकें। किसी भी नए कारोबार या सरमायाकारी की तरफ कदम बढ़ाते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि आप अपनी मालूमात और मशवरे पर एतमाद करें। खानदानी और जाती ताल्लुकात। इस हफ्ते आपके खानदानी ताल्लुकात में तामुन और प्यार का माहौल होगा। आपको अपनी कम्युनिकेशन में वजाहत रखनी चाहिए ताकि आप अपने अज़ीज़ों के साथ मजबूत रवाबत बरकरार रख सकें। आपको घर के माहौल में थोड़ी बहुत मुकाबलियत या ताल्लुकात की पेचीदगियां आ सकती हैं, लेकिन इसका हल सिर्फ पुरअमन गुफ्तगू और सब्र से होगा। अगर आपके साथ किसी अहम रिश्ता में इख्तिलाफात चल रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि आप गुस्से से बचें और बेहतर बातचीत करें। आपको गुस्सा या बदकलामी से परहेज करना होगा ताकि रिश्ता मजबूत हो और कोई गलतफहमी पैदा ना हो। सेहत व तर्ज जिंदगी। आपकी तवानाई इस हफ्ते ज्यादा रहेगी और आपको जिस्मानी व ज़हनी तौर पर एक नया जोश मिलेगा। आप अपनी सेहत और तंदुरुस्ती को बेहतर बनाने के लिए वर्जिश और सेहतमंद खुराक की तरफ तवज्जो देंगे। ये हफ्ता आपके लिए बेहतरीन है। अगर आप नई वर्जिश या मुराक़बा की आदत डालें। नींद का भी ख्याल रखें क्योंकि इसकी कमी आपकी तवानाई और फोकस को मुतासिर कर सकती है। सेहत के हवाले से आपको थोड़ी एहतियाती तदाबीर अपनानी होंगी ताकि आप किसी बीमारी या थकावट का शिकार ना हो। खासतौर पर पानी का ज्यादा इस्तेमाल करें और हल्की वर्जिश करें। रूहानियत और अंदरूनी तरक्की। इस हफ्ते आपकी रूहानियत और अंदरूनी सुकून की तरफ तवज्जो बढ़ेगी। आपको अपनी रूहानी तरक्की के लिए वक्त निकालना चाहिए। आपका यकीन और ईमान इस हफ्ते मुस्तहकम होंगे और आप में नया अज़म और हौसला आएगा। अगर आप नए नजरियात या मजहबी अकायद के बारे में सोच रहे हैं तो इस हफ्ते आपको गहराई से गौर करने का मौका मिलेगा। आपकी अंदरूनी ताकत और आगाही आपको जिंदगी में नए रास्तों की तरफ रहनुमाई देगी। इस हफ्ते का खास पैगाम आपके लिए। नया अज़म, नए ख्यालात और नई राहें आपकी जिंदगी में खुशी और सुकून लाएंगे। बस खुद पर यकीन रखें और जहन को आज़ाद रखें। इस हफ्ते आपके लकी रंग है नीला, सब्ज़, सफेद और जामनी। हमारा 12वां बुर्ज है बुर्ज हौत। हफ्तावार मुकम्मल रहनुमाई। बुर्ज हौत के अफराद के लिए इस हफ्ते में मौसमी खुशी की शक्ल में कुछ आम तब्दीलियां आ सकती हैं। आपका जज्बाती तवाज़ुन बहुत अहम होगा क्योंकि ये आपकी जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों में मुस्तहकम कदम उठाने में मदद देगा। इस हफ्ते आपको नए आगाज की तरफ कदम बढ़ाते हुए अपना हदफ वाज़ेह करना पड़ेगा। अगर आप अपनी अंदरूनी आवाज़ पर ध्यान देंगे तो ये आपको सही रास्ते की तरफ रहनुमाई देगा। कैरियर और माली मामलात। इस हफ्ते आपके कैरियर में नए मौके मिल सकते हैं जिनमें आपको अपने काम में तख्लीकी सलाहियत दिखाने का मौका मिलेगा। आपकी मेहनत रंग लाएगी और आप
آپ کے کام کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے گا، آپ کی سوشل نیٹ ورکنگ میں بھی اضافہ ہوگا اور یہ آپ کے کیریئر میں نئی راہیں کھول سکتا ہے۔ مالی معاملات میں اس ہفتے آپ کو سنبھل کر فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی بھی قسم کی سرمایہ کاری یا خرید و فروخت کے معاملات میں کچھ سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں۔ آپ کے مالی فیصلے آپ کے آگے کی کامیابی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ خطرات سے بچنے کے لیے تحفظ کا خیال رکھیں اور اچھی مالی حکمت عملی اختیار کریں۔ کچھ افراد آپ کے مالی معاملات میں دخل اندازی کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں تو آپ کو احتیاط سے چلنا ہوگا۔ اگر آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں سرمایہ کاری کی تھی تو اب آپ کو اس کا فائدہ مل سکتا ہے۔ خاندانی اور ذاتی تعلقات، اس ہفتے آپ کی خاندانی زندگی میں مفاہمت اور پیار کی فضا بنے گی۔ آپ اپنے پیاروں کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کا موقع پائیں گے اور آپ کی گفتگو میں مقصد اور وضاحیت ہوگی، تاہم آپ کو کسی بھی قسم کی غصہ یا بدکلامی سے بچنا ہوگا کیونکہ اس سے آپ کے تعلقات میں مشکلات آ سکتی ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ کسی اہم رشتہ میں تنازع چل رہا ہے تو اس کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو اپنے عزیزوں کی رائے پر زیادہ دھیان دینا ہوگا کیونکہ اس سے آپ کے رشتے میں مستحکم اور محبت کی فضا قائم ہوگی۔ صحت و طرز زندگی، اس ہفتے آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ آپ کی توانائی تھوڑی کم محسوس ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ ورزش اور صحت مند خوراک کی طرف دھیان دیں گے تو فطری توانائی واپس ملے گی۔ نیند کی کمی آپ کو تھکاوٹ کا شکار بنا سکتی ہے، اس لیے کوشش کریں کہ آپ کی نیند مکمل ہو تاکہ آپ کی جسمانی توانائی بحال ہو سکے۔ آپ کے لیے روحانیت اور مراقبہ کا وقت اچھا ثابت ہوگا۔ اگر آپ ذاتی سکون کی تلاش میں ہیں تو اس ہفتے اپنے ذہن کو پرسکون رکھنے کے لیے کچھ وقت مراقبہ میں گزاریں۔ پانی کا زیادہ استعمال کریں، خاص طور پر اگر آپ کا جسمانی سکون متاثر ہو رہا ہو۔ روحانیت اور اندرونی ترقی، اس ہفتے آپ کو اپنی روحانیت اور اندرونی سکون پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ اگر آپ کسی مشکل وقت سے گزر رہے ہیں تو روحانیت آپ کو سکون دینے میں مدد دے گی۔ آپ کی اندرونی آواز آپ کو صحیح فیصلہ کرنے میں مدد دے گی۔ آپ کو جو چیزیں زندگی میں اہم لگتی ہیں انہیں ترجیح دیں اور غصہ یا پریشانی سے بچیں۔ اس ہفتے آپ کو اپنے مقاصد اور راہوں پر سوچنے کا وقت ملے گا۔ اگر آپ نے پہلے زندگی کی سمت میں تبدیلی کرنے کا سوچا تھا تو اب وہ موقع آپ کے ہاتھ میں آ سکتا ہے۔ خوابوں اور خود کی گہرائی میں جانے کا بھی وقت ہے، اس لیے اگر آپ خوابوں میں کوئی گہری علامت یا پیغام دیکھتے ہیں تو اس پر دھیان دیں۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا خاص پیغام، اپنی اندرونی طاقت کو پہچانیں اور اپنے خوابوں کی طرف قدم بڑھائیں کیونکہ یہ آپ کی تقدیر کی طرف ایک اہم قدم ہوگا۔ صبر اور ایمانداری سے کام لیں اور آپ کی محنت رنگ لائے گی۔ اس ہفتے آپ کا لکی رنگ ہے سبز، آسمانی، نیلا اور سفید۔ پیارے ناظرین، یاد رکھیں اس ہفتے کے دوران آپ کی زندگی میں نئے مواقع اور چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے، لیکن آپ کی ثابت قدمی اور حکمت ہی آپ کو کامیابی کی طرف لے جائے گی۔ ہر برج کے لیے یہ وقت ہے کہ وہ اپنے اندر کی طاقت کو پہچاننے اور اپنی منزل کی طرف قدم بڑھائے۔ چاہے آپ مالی فیصلوں میں محتاط ہوں یا ذاتی تعلقات میں، صبر سے کام لیں۔ آپ کے فیصلے اس ہفتے کی سمت کا تعین کریں گے۔ یاد رکھیں کہ ہر چیلنج ایک موقع ہے اور ہر مشکل کے بعد ایک نئی روشنی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ تو اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں کیونکہ اس ہفتے کی کامیاب تکمیل آپ کے لیے خوشی اور سکون کا پیغام لائے گی۔ تمام 12 برج کے لیے یہ ہفتہ ایک الگ درس اور ہدایت لے کر آیا ہے۔ کسی کے لیے نئی کامیابی، کسی کے لیے مالی بہتری اور کسی کے لیے جذبات پر قابو پانے کا وقت ہے، لیکن ہر ایک کے لیے مشترکہ نسخہ ہے: صبر، دعا، صدقہ اور مثبت طرز فکر۔ اگر آپ اس ہفتے ان ہدایات پر عمل کریں تو انشاءاللہ اللہ کے کرم سے نہ صرف موجودہ مسائل میں آسانی ملے گی بلکہ زندگی میں برکت، ترقی اور روحانی سکون بھی حاصل ہوگا۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین، UMB اسٹاک کوئٹس کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہم آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ستاروں کی روشنی میں رہنمائی کا یہ سلسلہ آپ تک روزانہ پہنچتا رہے۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کا برج کون سا ہے تاکہ ہم آپ کو روزانہ کی مزید دلچسپ ایسٹرولوجیکل اپڈیٹس آپ کے برج کے مطابق دے سکیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے اور ہر قدم پر کامیابی عطا فرمائے اور اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔ تو پھر ملتے ہیں کل ایک نئے دن اور نئے ذائقے کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔